हाय एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम। आज 11 नवंबर 2024 है और हम आज के डॉन एडिटोरियल का एक टॉपिक जिसका टाइटल टाइम टू डिलीवर है पढ़ेंगे। टाइम टू डिलीवर का मतलब है कि यही डिलीवर करने का वक़्त है। अब डिलीवर से क्या मुराद लेते हैं? डिलीवर के कई मतलब हैं। डिलीवर लेक्चर देना, डिलीवर लेटर्स, खतूत तकसीम करना, लेकिन यहाँ पर डिलीवर से मुराद खतरे से निकालना या खतरे से बचाना है। टाइम टू डिलीवर खतरे से निकालने का यही वक़्त है। अब किसको खतरे से निकालना है? पूरी दुनिया को, क्योंकि द होल वर्ल्ड या पूरा आलम इस वक्त क्लाइमेट चेंज के खतरे से दो चार है। आलम में अक़वाम को भी इस बात का एहसास हो गया है। इस खतरे से निपटने के लिए इकट्ठा होना पड़ेगा और वो इसी सिलसिले में सर जोड़कर बैठ रहे हैं, जिसमें इस मसले से निपटने के लिए कोई तदबीर निकाली जाएगी। चलें बाकी बातें जानने के लिए अब हम इस एडिटोरियल को पढ़ते हैं। कंट्रीज, ममालिक, बिग एंड स्मॉल, बड़े छोटे, आर गैदरिंग टुडे, आज इकट्ठे हो रहे हैं। कहाँ पर? इन बाकू, अज़रबैजान। बाकू अज़रबैजान में। बाकू अज़रबैजान का दारुल हुकूमत है, जो सियाहत, अपने फ़न तामीर और जदीदियत की वजह से शोहरत रखता है। इसे आलम इस्लाम में वही हैसियत हासिल है जो कि यूरोप में पेरिस को है। किस बात के लिए इकट्ठे हो रहे हैं? फॉर कॉप 29, कॉप 29 के लिए। अब ये कॉप क्या है? कॉप स्टैंड्स फॉर कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज। ये ग्लोबल समट या आलमी इजलास है जो कि द यूनाइटेड नेशंस फ्रेमवर्क ऑफ कन्वेंशन ऑन क्लाइमेट चेंज के तहत होता है और इसका पहला इजलास 1995 में बर्लिन में हुआ था और इसका हर साल इजलास होता है जिसमें तकरीबन दुनिया के तमाम मालिक शमूलियत करते हैं। कोविड-29 की वजह से 1920 में इसका इजलास मुलतवी हो गया, ना हो सका। इसीलिए इस साल जो इसका इजलास होने जा रहा है वो 29वां इजलास है, तो इसलिए इस कॉप 29 कहा जाता है। ममालिक बड़े छोटे कॉप 29 के लिए आज बाकू अज़रबैजान में इकट्ठे हो रहे हैं। पाकिस्तान पार्टिसिपेशन इन द क्लाइमेट समिट। क्लाइमेट इजलास में पाकिस्तान की शमूलियत। पार्टिसिपेशन का मतलब हिस्सा, शमूलियत। समिट कहते हैं इजलास को, और समिट ऐसे इजलास को कहते हैं जिसमें हुकूमतें या हुकूमतों के सरबराहान हिस्सा लेते हैं। विल सेंटर ऑन 3 डेली इवेंट्स एट इट्स पवेलियन। अपने पवेलियन में 3 रोज़ाना के वाक़यात पर तवज्जो मरकूज़ रखेगा। सेंटर ऑन का मतलब तवज्जो मरकूज़ करना या तवज्जो रखना। पवेलियन आर्जी बिल्डिंग या इमारत को कहते हैं जहाँ पर कोई इंटरटेनमेंट होता है या जहाँ पर कोई स्टे होता है आर्जी तौर पर। अब 3 इवेंट्स कौन से हैं? फोकसिंग ऑन क्लाइमेट जस्टिस। क्लाइमेट जस्टिस या क्लाइमेट इंसाफ पर फोकस करके। क्लाइमेट इंसाफ से क्या मुराद है? क्लाइमेट इंसाफ से मुराद ये है कि पूरी दुनिया के अंदर जो तरक्की याफ्ता कौमें या ममालिक हैं वो ज़्यादा इंडस्ट्री का इस्तेमाल करते हैं, यानी वो ज़्यादा इंडस्ट्रियल प्रोडक्ट्स प्रोड्यूस करते हैं, तो जिसके नतीजे में वो ज़्यादा ग्रीन हाउस गैसेस का फ़िज़ा में इखराज करते हैं, जिसके नतीजे में क्लाइमेट चेंज होता है। और वो क्लाइमेट चेंज न सिर्फ तरक्की याफ्ता मुल्कों को मुतासर करता है बल्कि बहुत से गरीब ममालिक को भी मुतासर करता है, क्योंकि जो क्लाइमेट चेंज है वो किसी की शनाख्त नहीं करता कि मैंने इसको मुतासर करना और इसको नहीं करना, वो किसी की सरहद नहीं जानता। तो इसलिए इंसाफ का तकाजा ये है कि अब वो जो गरीब ममालिक जो ग्रीन हाउस गैसेस को फ़िज़ा में खारिज नहीं करते, कि उनके पास ना पैसे हैं, ना वो सनते लगा सकते हैं, तो ना वो ग्रीन हाउस गैसेस को फ़िज़ा में छोड़ने का बायस बनते हैं, लेकिन वो मुतासर ज़्यादा हो रहे हैं और उनका नुकसान भी ज़्यादा हो रहा है। अब इंसाफ का तकाजा ये है कि उनके नुकसान की तलाफ़ी की जाए और इसीलिए आलम अक़वाम इकट्ठी हो रही हैं जो तरक्की याफ्ता ममालिक हैं और फ़िज़ा में ज़्यादा ग्रीन हाउस गैसेस का इखराज करते हैं। उनकी वजह से जो गरीब मुल्क मुतासर हो रहे हैं वो कोई फ़ंड देंगे और उनके फ़ंड से इन गरीब ममालिक के नुकसान की तलाफ़ी करने की कोशिश की जाएगी। दूसरा इवेंट है एनर्जी ट्रांजिशन, एनर्जी तब्दीली। एनर्जी ट्रांजिशन या एनर्जी तब्दीली क्या है? जैसे कि आप जानते हैं इस वक्त तक दुनिया एनर्जी हासिल करने के लिए सबसे ज़्यादा फॉसिल फ्यूल्स का इस्तेमाल करती है।
فوسل فیولز کے استعمال کے نتیجے میں گرین ہاؤس گیسز پیدا ہوتی ہیں جو فضا میں شامل ہوتی ہیں، اور اس کے فضا میں شامل ہونے سے کلائمیٹ چینج آتا ہے، یعنی ٹیمپریچر انکریز ہوتا ہے، دوسرے لفظوں میں کہ گرمی بڑھتی جا رہی ہے۔ تو اس لیے عالم اقوام انرجی ٹرانزیشن چاہتی ہے، یعنی وہ فوسل فیولز کے علاوہ دوسرے انرجی کے ایسے سورسز کی طرف منتقل ہونا چاہتے ہیں جو فضا میں گرین ہاؤس گیسز کے چھوڑنے کا باعث نہ بنے، تاکہ دنیا اپنے کلائمیٹ کو محفوظ کر سکے۔ اور تیسرا ایونٹ ہے اینڈ جینڈر ریسپانسو کلائمیٹ پالیسیز، اور جنسی اثر پذیری کلائمیٹ پالیسیاں۔ یہ بھی ایک حقیقت ہے کہ جو کلائمیٹ چینج ہے اس کے اثرات مرد اور خواتین پر یکساں نہیں۔ تو یہاں پر بھی یہی انصاف کا تقاضا ہے کہ جب کلائمیٹ پالیسیز بنائی جائیں گی اس میں مرد اور خواتین کے متاثر ہونے کو مد نظر رکھا جائے کہ کون زیادہ متاثر ہوتا ہے اور کون کم متاثر ہوتا ہے، اس کے حساب سے پالیسیاں بنائی جائیں۔ کلائمیٹ اجلاس میں پاکستان کی شمولیت اپنے پویلین میں 3 روزانہ واقعات پر توجہ مرکوز رکھے گی: کلائمیٹ جسٹس، انرجی ٹرانزیشن اور جینڈر ریسپانسو کلائمیٹ پالیسیز کو مد نظر رکھ کر۔ وی ول شو کیس آور کمٹمنٹ، ہم اپنا عزم پیش کریں گے۔ شو کیس کا مطلب پیش کرنا، کمٹمنٹ کا مطلب عزم، وعدہ۔ کس بات کے لیے؟ ٹو کلائمیٹ اڈاپشن اینڈ سسٹینیبلٹی، کلائمیٹ مطابقت اور پائیداری کے۔ کس طرح؟ ود نیشنل انیشیٹوز، قومی پیش رفتوں سے۔ انیشیٹوز کا مطلب پیش رفتیں، پیش قدمیاں۔ سچ ایز دا لیونگ انڈیکس پروجیکٹ، جیسے کہ لیونگ انڈیکس پروجیکٹ ہے جس کا مقصد دریائے سندھ کا ایکو سسٹم اور اس کی بائیو ڈائیورسٹی کا تحفظ کرنا۔ اینڈ ریچارج پاکستان، اور ریچارج پاکستان، اس کا مقصد پانی کے ذخائر کا تحفظ کرنا۔ اس کے علاوہ جنگلوں اور دریاؤں کی دوبارہ سے بحالی کرنا اور فلڈ کے لیے پیشگی انتظامات کرنا۔ ہم اپنا عزم پیش کریں گے کہ قومی پیش رفتوں کے ساتھ، جیسا کہ لیونگ انڈیکس پروجیکٹ ہے اور ریچارج پاکستان، کلائمیٹ مطابقت اور پائیداری کو اپنائیں گے۔ ہاؤ ایور، تاہم، دا ریئل چیلنج لائز ان سیکیورنگ، حقیقی چیلنج محفوظ کرنے میں ہے۔ سیکیور کا مطلب محفوظ کرنا۔ وہ کیا؟ میننگ فل فائنانشیل سپورٹ، بامعنی مالی امداد، فار دیز پروگرامز، ان پروگراموں کے لیے۔ تاہم حقیقی چیلنج ان پروگراموں کے لیے بامعنی مالی امداد محفوظ کرنے میں ہے۔ نیور ہیز اٹ بین مور ارجنٹ، یہ کبھی بھی اتنا زیادہ فوری طلب نہیں رہا، ٹو ٹیک کلائمیٹ ایکشن، کلائمیٹ پر کارروائی کرنا۔ کلائمیٹ پر کارروائی کرنا کبھی بھی اتنا زیادہ فوری طلب نہیں رہا۔ وائل ڈیولپڈ نیشنز آر ٹرمپٹنگ، جبکہ ترقی یافتہ قومیں بگل بجا رہی ہیں۔ ٹرمپٹ کا مطلب ہوتا ہے بگل بجانا، یعنی ڈھڈورا پیٹنا، شور کرنا۔ کس بات کا؟ رائز ان انٹرنیشنل پبلک اڈاپشن فائنانسنگ، بین الاقوامی عوامی مطابقت مالی میں اضافے کا۔ رائز کا مطلب اضافہ۔ اچھا جی، یہ کتنا اضافہ ہے؟ فرام 22 بلین ان 2021 ٹو 28 بلین ان 2022، 2021 میں 22 بلین سے بڑھا کر 2022 میں 28 بلین کر دیا گیا۔ Now I am going to read it as a whole in English. Countries, big and small, are gathering today in Baku, Azerbaijan for COP29. Pakistan's participation in the climate summit will center on 3 daily events at its pavilion, focusing on climate justice, energy transition, and gender-responsive climate policies. We will showcase our commitment to climate adaptation and sustainability with national initiatives such as the Living Index Project and Recharge Pakistan. However, the real challenge lies in securing meaningful financial support for these programs. Never has it been more urgent to take climate action, while developed nations are trumpeting a rise in international public adoption financing from 22 billion in 2021 to 28 billion in 2022. The truth is, it is a meager increase. سچ تو یہ ہے کہ یہ ایک معمولی سا اضافہ ہے۔ میگر کا مطلب معمولی۔ فار پاکستان alone، جہاں تک اکیلے پاکستان کی بات ہے، the World Bank estimates،
عالمی بینک اندازہ لگاتا ہے a need of 340 billion by 2030 for climate resilience. کلائمیٹ پر قابو پانے کے لیے 2030 تک 348 بلین کی ضرورت ہے۔ جہاں تک اکیلے پاکستان کی بات ہے، عالمی بینک کا اندازہ ہے کہ کلائمیٹ پر قابو پانے کے لیے 2030 تک 348 بلین کی ضرورت ہوگی۔ ایڈ ٹو دس، اس میں اضافہ کر لو، جمع کر لو، کسے؟ دا کرنٹ پلجز، حالیہ وعدے، کون سے؟ ٹو دا لاس اینڈ ڈیمیج فنڈ، جو کہ لاس اور ڈیمیج فنڈ پر کیے گئے۔ لاس اینڈ ڈیمیج فنڈ یہ ایک انیشیٹو لیا گیا ہے COP 27 میں، اور اس میں کہا گیا کہ وہ ممالک جو غریب ہیں اور کلائمیٹ چینج سے متاثر ہوئے ہیں ان کو پیسے دیے جائیں تاکہ وہ کلائمیٹ کے اوپر قابو پا سکیں، which stands at a mere $770 million، جو کہ محض $770 ملین کی رقم ہے۔ تو وہ کہتے ہیں اس کو بھی اگر ہم اس میں ایڈ کریں، اینڈ اٹ از کلیئر، اور یہ بات تو واضح ہو جاتی ہے کیا، دیٹ گلوبل فائنینشیل کمٹمنٹس آر گراسلی inadequate، کہ عالمی مالی وعدے بہت زیادہ ناکافی ہیں۔ گراسلی کا مطلب ایکسٹریملی، بے حد، inadequate کا مطلب ناکافی۔ دا لاس اینڈ ڈیمیج فنڈ پر کیے گئے حالیہ وعدے جس کی رقم محض $770 ملین کی بنتی ہے، اس کو بھی اس میں جمع کر لیں اور یہ بات بالکل واضح ہو جاتی ہے کہ عالمی مالی وعدے بہت زیادہ ناکافی ہیں۔ سینیٹر شیری رحمان's کال فار انٹرنیشنلی ڈٹرمائنڈ کنٹریبیوشنز، سینیٹر شیری رحمان کا مطالبہ انٹرنیشنلی ڈٹرمائنڈ کنٹریبیوشن سے، یہ وہ قومی منصوبے ہیں جو دی نیشنز یونائٹڈ فریم ورک کنونشن آن کلائمیٹ چینج کی طرف سے مانگے گئے تاکہ وہ اس کے حساب سے ان کی مدد کر سکیں، جس میں ہر ملک نے اپنے اپنے قومی منصوبے ٹارگٹ پیش کیے ہیں۔ اس میں بتایا گیا ہے کہ ہم کلائمیٹ چینج کرنے کے لیے یہ کچھ کریں گے اور اس کے بدلے میں ہمیں اتنی رقم درکار ہوگی۔ فرام ڈیولپڈ نیشنز ان ایڈ آف کلائمیٹ ولنریبل کنٹریز، کلائمیٹ کے جو کمزور ممالک ہیں ان کی مدد کے لیے ترقی یافتہ قوموں سے۔ ڈیزرو سیریس کنسیڈریشن ایٹ COP 29، COP 29 میں سنجیدہ غور و خوض کا مستحق ہے، جیسا کہ سینیٹر شیری رحمان نے انٹرنیشنلی ڈٹرمائنڈ کنٹریبیوشن سے مطالبہ کیا ہے، ترقی یافتہ قوموں سے کمزور ممالک کو کلائمیٹ کی مد میں رقم دینے کا یا مدد دینے کا، وہ بھی COP 29 میں سنجیدہ غور و خوض کا مستحق ہے۔ The fact is that countries like Pakistan، حقیقت تو یہ ہے کہ پاکستان جیسے ممالک which hardly contribute to global emissions، جس نے بمشکل ہی عالمی اخراج میں حصہ ڈالا ہوگا، bear disproportionate climate impacts، لیکن غیر متناسب کلائمیٹ اثرات برداشت کرتا ہے۔ حقیقت تو یہ ہے کہ پاکستان جیسے ممالک جن کا عالمی اخراج میں بمشکل حصہ ہے، غیر متناسب کلائمیٹ اثرات کا شکار ہے۔ The devastating floods of 2022، 2022 کے تباہ کن سیلابات causing $30 billion in damage، جنہوں نے $30 بلین کا نقصان کیا، and this year's severe cross border smog in پنجاب، اور اس سال کی سخت سرحد پار سموگ پنجاب میں show our vulnerability to sudden disaster and chronic pollution، جو ہماری اچانک تباہیوں اور دائمی آلودگی کی کمزوری کو ظاہر کرتی ہے۔ This year's discussions will focus on، اس سال کے مذاکرات کی توجہ ہوگی creating a new climate finance goal، ایک نیا کلائمیٹ مالی گول یا مقصد کو پیدا کرنے میں، that surpasses the previous $100 billion annual commitment، جو کہ سابقہ $100 بلین کے سالانہ وعدے سے آگے نکل جائے گا۔ سرپاس کا مطلب آگے نکل جانا۔ سیٹ بائی دا پیرس ایگریمنٹ، پیرس ایگریمنٹ کی طرف سے کیا گیا تھا۔ پیرس ایگریمنٹ COP 21 میں ہوا، جو کہ پیرس کے مقام پر یہ اجلاس ہوا تھا، اور اسی اجلاس میں کلائمیٹ چینج کے اوپر فنڈ کا تعین کیا گیا۔ ڈیولپنگ نیشنز آر ایڈوکیٹ فار کلائمیٹ فائنانس، ترقی پذیر قومیں کلائمیٹ مالیت کی وکالت کر رہی ہیں۔ ایڈوکیٹ فار کا مطلب ہے وکالت کرنا، کس بات کے لیے؟ ٹو بی پرووائڈیڈ ود میجر کنسیشنز آر ایز گرانٹس، کہ وہ انہیں بطور بڑی رعایت
या ग्रांटों के मुहैया किए जाएं इंस्टेड ऑफ द टिपिकल लोन्स, रिवायती कर्जों की बजाय, टू अलिविएट देयर ग्रोइंग डेट बर्डन्स, ताकि उनके बढ़ते हुए कर्जों के बोझ कम हो सकें। अलिविएट का मतलब होता है कि आसानी होना, किसी मुश्किल में कमी होना, और इसके लिए दूसरा वर्ड है ईस। तरक्की पजीर कौमें क्लाइमेट मालियत की वकालत कर रही हैं कि वो उनको बतौर एक बड़ी रियायत के या ग्रांटों के मुहैया किए जाएं रवायती कर्जों की बजाय, ताकि उनके बढ़ते हुए कर्जों के बोझ कम हो सकें। Azerbaijan's proposed $1 billion क्लाइमेट फाइनेंस एक्शन फंड। अजरबैजान की तरफ से $1 बिलियन क्लाइमेट फाइनेंस एक्शन फंड की तजवीज़, फंडेड बाय फॉसल फ्यूल प्रोसीजर्स, जो कि फॉसल फ्यूल प्रोसीजर्स के ज़रिए फंड किया जाएगा, एम्स टू सपोर्ट डिज़ास्टर रिस्पांस, जिसका मकसद तबाहकुन रद्द अमल को सहारा देना, एंड कम्युनिटी इनिशिएटिव्स और बरादरी पेशरफ्तों को, ऑफरिंग अ फ्रेश अप्रोच टू फाइनेंसिंग, माली इमदाद करने का एक नई अप्रोच पेश की जा रही है। Pakistan's government seems to be concerned about our participation at the summit. पाकिस्तान की हुकूमत इजलास में हमारी शमूलियत या हिस्से के मुतल्लिक परेशान है या तशवीश का इजहार कर रही है। द पार्लियामेंट्री कमेटी ऑन क्लाइमेट चेंज हैज स्ट्रेस्ड ट्रांसपेरेंसी एंड मेजरेबल आउटकम्स। क्लाइमेट चेंज के ऊपर पार्लिमान कमेटी ने शफाफियत और काबिल अमल नताइज पर जोर दिया है। इन द लॉन्ग रन, सक्सेस विल रिक्वायर मोर देन जस्ट गवर्नमेंट एक्शन। देरपा कामयाबी को महज हुकूमती कार्रवाई से ज़्यादा दरकार होगा। द प्राइवेट सेक्टर मस्ट बी इंगेज्ड, प्राइवेट सेक्टर को भी मुलवस किया जाए, एंड प्रोविंशियल क्लाइमेट इनिशिएटिव स्ट्रेंथन, और सूबाई क्लाइमेट पेशरफ्तों को तक़वियत दी जाए। द ग्लोबल क्लाइमेट फाइनेंस फ्रेमवर्क already signed by 15 nations, आलमी क्लाइमेट फाइनेंस फ्रेमवर्क जिसे पहले ही 15 कौमें या 15 मुल्क साइन कर चुके हैं, offers पाकिस्तान an opportunity to strengthen its position in climate negotiations, पाकिस्तान को एक मौका पेश करता है कि वो क्लाइमेट के मज़ाकरात में अपनी हैसियत को मजबूत बनाए। पाकिस्तान मस्ट लेवरेज इट्स मोरल अथॉरिटी एज अ क्लाइमेट वल्नरेबल नेशन, पाकिस्तान अपनी इखलाकी बरतरी को बतौर एक क्लाइमेट कमज़ोर कौम के पेश करे, वाइल डिस्प्लेइंग सीरियस कमिटमेंट, अपनी संजीदा अज़म का इजहार करके या दिखाकर, टू अडाप्टेशन एंड मिटिगेशन एट होम, यानी घर पर मुताबिकत और उसको कम करने के लिए।